सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन। उस खानदान की तो सखावत ही अलग है। और मैं तो कहता हूँ कि जो शरबत बनाते हैं, एहतमाम करते हैं, न्यास करते हैं, लुटाते हैं उनके नाम पर, ये न समझे कि जेब खाली होती है। नस्लें हैं करीमों की, जो उनके लिए थोड़ा खाली करे वो इतना भर देते हैं कि माला माल कर देते हैं। बात आगे बढ़ाने से पहले अगर इजाज़त हो तो अर्ज़ करूं, एक मर्तबा तीनों भाई एक साथ हज के लिए निकले। वो काफिला कितना खूबसूरत होगा कि जिसमें तीनों भाई सफ़र कर रहे हैं। इमाम हसन, इमाम हुसैन, हज़रत अब्दुल्ला इब्ने जाफ़र तैयार, क्योंकि जाफ़र तैयार चचा थे किनके? हसनैन करीमैन के। तो ये चचाजाद भाई थे। कौन? अब्दुल्ला इब्ने जाफ़र तैयार। तो इमाम हसनैन करीमैन, इमामैन करीमैन और हज़रत अब्दुल्ला इब्ने जाफ़र तैयार तीनों सफ़र हज में थे। भूख लगी और इत्तेफाक से उस वक्त खाने का कोई इंतज़ाम न हो सका, तो करीब में एक कुटिया नज़र आई जो टूटी फूटी थी। तीनों उस कुटिया की तरफ गए तो देखा कि वहाँ एक बुढ़िया है उस कुटिया के अंदर, और तीनों हज़रात के नूरानी खूबसूरत चेहरे देखकर, तीनों के खूबसूरत चेहरे देखकर बुढ़िया ने कहा कौन है? तो कहा मुसाफिर हैं, हज को जाते हैं। इमाम हुसैन का चेहरा इतना खूबसूरत था, मौरिख ने लिखा है, इब्ने असाकिर लिखते हैं कि जब आप अंधेरे में बैठते थे तो आपके चेहरे से नूर की शुआएं निकलती थी और आसपास की जगह मुनव्वर हो जाती थी। ये खूबसूरत लोग हैं, हसीन लोग हैं, हुस्न वाले लोग हैं। और इमाम हसन का क्या कहना? इमाम हसन पाक का हाल तो ये था कि वो हम शबीए पैगंबर थे। अब वहाँ हुस्न क्या बयान किया जाए? अगर ये कहा जाए कि वो हुस्न है ए सैयद अबरार तुम्हारा, अल्लाह भी है तालिबे दीदार तुम्हारा, क्यों दीद के मुश्ताक ना हो हजरत यूसुफ, अल्लाह का दीदार है दीदार तुम्हारा। तो वो हुस्न मुस्तफ़ा के अक्स को इमाम हसन कहते हैं। कौन सा हुस्न? वो हुस्न ए सैयद अबरार तुम्हारा। वो सैयद अबरार के हुस्न की तस्वीर का नाम है हुस्न हसन। हुस्न हसन मुस्तफ़ा जान रहमत की तस्वीर। और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये नाम जो है अल्लाह अकबर रखे इसलिए थे ताकि इनके ज़ाहिरी और बातनी हुस्न का पता लोगों को चल जाए। लोग अगर हसन को गलत पढ़ें तो क्या पढ़ेंगे? हसन को कोई गलत पढ़े तो क्या पढ़ेंगे? हुस्न पढ़ेंगे। यानी जिनके नाम गलत पढ़े जाएं तो भी हुस्न ही पढ़ा जाता है, और अगर हुसैन को गलत पढ़ेंगे तो क्या पढ़ेंगे? हसीन पढ़ेंगे। आप देखिए तो सही, यानी कि इनके नाम भी कोई बिगाड़ कर गलत करना चाहे तो उसकी गलती में भी कैसा हुस्न निखर करके आता है। ये नाम वो नाम है, और इनके नामों से पहले कायनात में ये नाम किसी के रखे नहीं गए। कुदरत ने इन नामों को पर्दे गैरत में छुपा रखा था कि हसन से पहले कोई हसन नहीं होगा और हुसैन से पहले भी कोई हुसैन नहीं होगा। और ये बात भी कह दूं कि हसन से पहले तो कोई हसन नहीं, हुसैन से पहले भी कोई हुसैन नहीं, और हसन और हुसैन के बाद भी अब ना कोई हसन हो सकता है ना कोई हुसैन हो सकता है। जितने भी नाम अब हसन और हुसैन रखे जाते हैं वो गुलामे हसन तो हो सकता है, अब मुतलक हसन कोई नहीं हो सकता। इसलिए कि हसन होने के लिए हुसैन जैसा छोटा भाई चाहिए, फातिमा जैसी अम्मी चाहिए, अली जैसा बाबा चाहिए, खदीजा जैसी नानी चाहिए, और मुस्तफा जान रहमत जैसा नाना चाहिए। ला सकता है कोई? लोग कहते हैं जुए शीर लाने के बराबर है। चले कोई जुए शीर भी तो कहीं से एडजस्ट कर लेगा, लेकिन ये खानदान कहां से लाएगा? ये खानदान कहां से लाएगा? बेदम यही तो पांच है, बेदम यही तो पांच है, बेदम यही तो पांच है। मकसूद कायनात
خیر النساء حسین و حسن مصطفیٰ علی، یہ وہ خاندان ذی شان ہے جن کے گھر میں بے اجازت جبرائیل آتے نہیں، قدر والے جانتے ہیں قدر شان اہل بیت۔ بڑھیا کی کٹیا میں گئے، مسافر حج کو جاتے ہیں، بھوک لگی ہے کھانے کے لیے، سوچا کہ کہیں رکیں، تو آپ کی کٹیا میں بڑھیا کے یہاں ایک بکری کا بچہ تھا، غریب تھی، اس نے ذبح کیا اور کھلا دیا۔ اس کے بعد یہ حضرات کچھ اس کو تحفے تحائف دے کر چلے گئے۔ اس کا بوڑھا شوہر آیا، آنے کے بعد پوچھا بچہ کدھر ہے؟ کہا کہ کچھ مہمان تھے، حج کو جاتے تھے، بھوکے تھے، میں نے کھلا دیا۔ کہا پھر ہم لوگ کے پاس تو وہی ایک تھا۔ کہا کوئی بات نہیں، میں نے مہمان تھے کھلا دیا۔ کچھ تحفے تحائف دے کر گئے، اس کے بعد حج کے وہ کر کے وہ واپس ہوئے۔ حسن اتفاق اس بڑھیا کو اور اس کے شوہر کو مدینہ منورہ کا سفر کی سعادت نصیب ہوئی۔ وہ لوگ اس سفر میں تھے، غریب تھے، وہاں وہ بڑھیا راستے میں کہیں نظر آئی، امام حسن کی نظر پڑی، یہ تو وہی بڑھیا ہے جس نے ہمیں مسافرت میں کھلایا تھا۔ اور اگر بڑھ کر کہوں اپنے ذوق کے مطابق تو توجہ کریں، اس نے ہمارے لیے کھانا بنایا تھا۔ توجہ، اس نے ہمارے لیے کھانا بنایا تھا، کھلایا تھا ایک الگ بات، ہمارے لیے کھانا بنایا تھا۔ گئے بڑھیا کے پاس، پہچانا نہیں، وہ جو حج کے موقع پر مسافر تیرے گھر کھانے آئے تھے، کہاں؟ انہی میں سے ایک ہوں، یہی میرا گھر ہے، چلو۔ لے گئے، 1000 بکریاں خرید کر منگوائی، 1000 بکریاں خرید کر منگوائی اور اس بڑھیا کو دیا، اور ساتھ ہی ساتھ 1000 سونے کے سکے بھی دیے۔ فرمایا دوسرا میرا بھائی تھا، اس کے پاس بھی جاؤ، اس کا گھر وہاں ہے۔ وہ بڑھیا وہاں گئی اور کہا کہ دیکھو تمہارے بھائی نے جو آپ کے ساتھ حج میں تھے 1000 بکریاں اور 1000 دینار سونے کے سکے دیے ہیں۔ تو امام حسین نے بھی 1000 بکریاں اور 1000 سونے کے سکے دیے۔ پھر اس کے بعد کا وہ ایک میرا چچا زاد بھائی تھا جو ہم 3 میں سے تیسرا تھا، اس کا گھر وہاں ہے، وہاں جاؤ۔ حضرت عبداللہ ابن جعفر طیار کے گھر گئی تو کہا ان دونوں نے کیا دیا؟ کہا 1000 بکریاں اور 1000 دینار دیے۔ حضرت جعفر طیار نے 2000 بکریاں منگوائی اور 2000 بکریاں اور 2000 دینار دیے۔ 4000 بکریاں اور 4000 دینار لے کر جب اپنے شوہر سے ملی تو کہا یہ کہاں سے لائی؟ ہم تو یہاں مسافر ہے۔ کہا وہ جو ہے وہ کمزور سا، جو ہے وہ چھوٹا سا بچہ بکری کا جن مہمانوں کو کھلایا تھا وہ اتنے سخی لچپال نکلے کہ انہوں نے ہمیں مالا مال کر دیا۔ تو کہا وہ ہے کون؟ انہوں نے بتایا، وہ ہے کون؟ انہوں نے بتایا۔ کہا نہیں، میں نے ان کے نام بھی نہیں پوچھے۔ قربان جائے تو کسی نے کہا آل نبی کے سوا اتنا سخی کون ہو سکتا؟ تو جس نے ایک مرتبہ ان شہزادگان کے لیے اپنے گھر میں کھانا پکایا، شہزادوں نے اس بڑھیا کو اتنا مالا مال کر دیا۔ سنیو، تم تو ہر سال ان کے لیے پکاتے ہو، اس کی برکتیں کیا نصیب ہوگی؟